नाम परवेज़ रॉड्रिक है और मेरी तरफ से आप सबको प्यार भरा सलाम। दोस्तों, इससे पहले कि हम आज की वीडियो के बारे में आपको कुछ इंट्रोडक्शन दें या उसका तारुफ करवाएं, मैं चाहूँगा कि आप में से वो लोग जिन्होंने हमारी गुज़श्ता या जो इससे पहले जो हमने वीडियो बनाई है, अगर वो नहीं देखी तो वो उसको ज़रूर देखें, क्योंकि हमारा जो टॉपिक हैं या जितने भी हमारे मौज़ूआत हैं वो एक सीक्वेंस में हैं, एक तरतीब से हैं और हर मौजू जो है वो गुज़श्ता से पैवस्ता है, यानी उसका लिंक है पिछली वीडियो से। अगर आप पिछली वीडियो देखेंगे तो आज की वीडियो को समझना कदरे आसान हो जाएगा। बहरहाल फिर भी आप ये वीडियो आज हमारी देख सकते हैं, लेकिन हमारी गुजारिश यही होगी कि आप तरतीब से हमारी अगर इस सीक्वेंस को देखें तो आप इस मेथड को बहुत अच्छी तरह समझेंगे। तो दोस्तों, आज का जो हमारा मौजू है वो है फेजेस ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल, यानी किसी भी खातून की जो एक हेल्दी खातून है और यंग खातून है, वो किन मराहल से एक औरत गुजरती है तो उसकी माहवारी साइकिल मुकम्मल होती है। तो आप स्क्रीन पे भी कार्ड देख रहे होंगे और आपने मेरे हाथ में भी कार्ड देखा है। तो ये कार्ड जो है ये बिलिंग्स मेथड के जो माहिरीन हैं उन्होंने बनाया है, और इस कार्ड को बनाने का मकसद ये है कि एक आम शख्स या एक आम खातून जो शायद ज़्यादा पढ़ी लिखी भी नहीं है, वो भी आसानी से अपनी माहवारी साइकिल के मुख्तलिफ फेजेस, उसके मुख्तलिफ दौरानिए, उसके मुख्तलिफ हिस्सों को बआसानी समझ सके। तो आइए मैं कोशिश करता हूँ आपको बहुत ही आम और सादा ज़ुबान में ये बात समझाने की। ये दोस्तों आप देख रहे हैं कि ये लाल रंग है कार्ड के शुरू में। इस लाल रंग का मकसद ये है कि ये ब्लीडिंग या खून को जाहिर कर रहा है, यानी कि पीरियड्स का जो फेज़ होता है। हर औरत की माहवारी साइकिल का आगाज़ उसके पीरियड्स के आने पे होता है, और ये जो दिन होते हैं ये 3 से 4, 5, 6 दिन भी हो सकते हैं। तो ये वाला जो लाल हिस्सा है ये इस चीज़ को जाहिर कर रहा है कि ये औरत की पीरियड्स या औरत की जो माहवारी साइकिल है उसका पहला हिस्सा है जो पीरियड से स्टार्ट होता है। उसके बाद ये दूसरा हिस्सा जो आप दो रंगों में देख रहे हैं, ग्रीन और येलो में, या हरा और पीला रंग, ये हिस्सा जाहिर करता है औरत की इब्तदाई गैर ज़रखेज़ी। याद रहे कि औरत माहवारी के फ़ौरन बाद गैर ज़रखेज़ हो जाती है, यानी उसमें बच्चा पैदा करने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है वक्ती तौर पे, और इस हिस्से को इनफर्टाइल फेज़ भी कहते हैं, और इसका जो प्रॉपर नाम है या टेक्निकल नाम है वो बेसिक इनफर्टाइल पैटर्न है, यानी दूसरे लफ्ज़ों में इब्तदाई गैर ज़रखेज़ी। और ये दिन कोई फिक्स नहीं होते, ये दिन छोटे बड़े या कम ज़्यादा होते रहते हैं। कुछ ख़वातीन की माहवारी साइकिल जो है वो 35 दिन की होती है जो कि नॉर्मल है, कुछ की 21-22 दिन की भी हो सकती है, ये भी एक नॉर्मल फर्टाइल साइकिल है। तो आप इसको यूँ समझ लें कि जो ख़वातीन 21 या 22-23 दिन की जिनकी माहवारी साइकिल है वो शायद उनकी मेंस्ट्रुअल साइकिल का दौरानिया इतना हो, और जिनकी 24, 25, 26 है वो इतना, 28, 30 वाली इतना, और 35 वाली इतना। अब आप अंदाज़ा करें कि ये सब माहवारी साइकिल के दौरानिए जो हैं ये नॉर्मल हैं 21 से लेके 35 दिन तक। तो ये वाला हिस्सा जो मैंने आपको बताया है किसी भी औरत की माहवारी साइकिल के कम या लंबे या छोटे होने का दारोमदार फेज़ नंबर 2 पे है, जो कि गैर ज़रखेज़ी का होता है। इसमें औरत हामला नहीं हो सकती क्योंकि उसकी गर्दन रहम पर एक ब्लॉक लगा होता है। ये जो सफ़ेद हिस्सा आप देख रहे हैं और उसके बाद जो 1, 2, 3 लिखा है, ये हिस्सा ज़रखेज़ी में शुमार होता है। ये हिस्सा नंबर 3 है या फेज़ नंबर 3 है माहवारी साइकिल का। ये वो हिस्सा है जहाँ पे एक एग चुना जाता है और वो मैच्योरिटी की तरफ बढ़ रहा होता है और ग्रेजुअली मैच्योर होने के प्रोसेस में होता है। और ये जो आप क्रॉस देख रहे हैं ये वो हिस्सा है जहाँ पे वो एग मैच्योर हो जाता है। इसको बिलिंग्स मेथड की लैंग्वेज में पीक डे कहते हैं, यानी ज़रखेज़ी के अरूज का दिन। याद रहे कि ज़रखेज़ी गो के यहाँ से आगाज़ हो जाता है या स्टार्ट होता है, लेकिन एग को मैच्योर होने में, उसको पनपने में, उसको फुल्ली तैयार होने में 5 से 7 दिन लगते हैं। तो यहाँ पे आके ये एग जो है फुली मैच्योर हो चुका होता है और बिल्कुल टूटने के करीब होता है या टूट रहा होता है। इस दिन को पीक डे कहते हैं। और याद रखें, पीक डे की कुछ अलामतें हैं कुदरती जो औरत के जिस्म से ज़ाहिर होती हैं। इस फेज़ में जो ये पूरा सफ़ेद हिस्सा है
اس میں عورت کے جسم سے لیسدار مادے کا اخراج ہوتا ہے جس کو انگلش میں میوکس کہتے ہیں اور اردو میں رطوبت کہتے ہیں یا لیسدار مادہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اور یہ مادے روزانہ کی بنیاد پر تبدیل ہوتے ہیں۔ مثال دوں گا، کسی ایک دن دودھیا پن والی رطوبت آئی ہے یا لیسدار مادہ آیا، کسی ایک دن چپچپا، اس کے بعد لیسلا، اور پھر اس کی انتہا ہوتی ہے پیک ڈے پہ جس دن انتہائی پھسلن دار رطوبت۔ پھسلن کا مطلب ہے سلپری، انگلش میں لفظ سلپری استعمال ہوتا ہے، اردو میں پھسلن دار۔ پھسلن دار کی مثال میں یوں دوں گا کہ اگر آپ کچے انڈے کو توڑیں اور اس کی زردی کو ایک سائڈ پہ کریں اور جو اس کی سفیدی ہے اس میں جو پھسلن ہے، اس قسم کا میوکس عورت کے وجائنا سے یا اس کے جسم سے خارج ہوتا ہے، اور بعض اوقات وہ ویزیبل نہیں ہوتا، اس کا مشاہدہ نہیں کیا جا سکتا، لیکن عورت کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کے جسم سے انتہائی پھسلن دار رطوبت کا اخراج ہو رہا ہے۔ اور ایک اور مثال، جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ مچھلی کی جو سکن ہوتی ہے یا اس کی جلد ہوتی ہے، اس کو پکڑیں تو جو ہاتھ میں پھسلن کا احساس ہوتا ہے، بالکل ویسا مادہ عورت کے جسم سے خارج ہوتا ہے۔ دوستو، بلنگز کے ماہرین جو ہیں وہ پیک ڈے کی ڈیفینیشن وہ اس طرح کرتے ہیں کہ یہ پھسلن کے احساس کا آخری دن ہوتا ہے، یعنی اس کے بعد جب اوویولیشن ہو جائے تو محسوسات چینج ہو جاتے ہیں، وہ پھسلن کا احساس جاتا رہتا ہے اور عورت یا تو خشک ہو جاتی ہے یا اگر گیلی بھی ہو تو اس میں پھسلن کا احساس نہیں ہوتا۔ تو لاسٹ ڈے آف دا سلپری سینسیشن از کال پیک۔ پھسلن کے احساس کا آخری دن جو ہے وہ پیک ڈے ہے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں یہ 1 2 3 لکھا ہے۔ بہت ساری خواتین جو ہیں، اکثر خواتین وہ پیک ڈے والے دن ان کے جسم سے ایگ جو ہے، ان کی اووری سے ایگ نکلتا ہے، لیکن کچھ کیسز میں ڈے 1 اور ڈے 2 میں بھی نکلتا ہے۔ لیکن چونکہ ہم نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ ایگ کی عمر 12 سے 24 گھنٹے ہے، اگر وہ ڈے 2 میں نکلا ہے تو وہ ڈے 3 تک زندہ رہتا ہے۔ تو اس لیے زرخیزی کا دورانیہ جو ہے، جو میں نے ہاتھ میں پکڑا ہے، وہ یہاں سے شروع ہوا ہے اور تیسرے دن پہ ختم ہو گیا، اور چوتھے دن کی صبح سے لے کے یہ آخری حصہ ہے ماہواری سائیکل کا، اس کو لیوٹیل فیز کہتے ہیں، اس کو مکمل غیر زرخیزی بھی آپ کہہ سکتے ہیں، جو چوتھے دن سے شروع ہوتی ہے اور اس کے بعد جب تک عورت کو نئی ماہواری کا خون نہ آئے وہ غیر زرخیز رہتی ہے۔ اور ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ ماہرین جو ہیں بلنگز کے، انہوں نے بہت سارے تجربات کرنے کے بعد یہ بات ثابت کی ہے کہ پیک ڈے کے بعد، یعنی جو آخری یہ گرین والا حصہ ہے، اور نئی ماہواری کے آنے کا درمیانی جو وقت ہے وہ 11 سے 16 دن ہے۔ تو یہ جو دن ہے، یہ 11 سے 16 دن کے اندر نئی ماہواری خون آتی ہے۔ یہ 12 بھی ہو سکتے ہیں، 13 بھی، 14 بھی، 15 بھی اور 16 بھی۔ 16 سے اوپر ہو جائیں دن پیک ڈے کے بعد تو وہ لانگ سائیکل ہے، اور اگر 11 سے کم ہے تو وہ فالٹی ہے، یعنی اس میں کوئی نقص ہے، وہ فرٹائل سائیکل نہیں ہے۔ تو یہ چیز آپ کو ہم آگے چل کے اور مزید ڈیٹیل میں اور سادہ لفظوں میں بتائیں گے۔ تو دوستو، میں آپ کو اب آخر میں اس کا مختصر سا ایک خلاصہ بتا دوں۔ ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ پہلا حصہ ہے جو ماہواری کے پیریڈز یا جس کو ہم کہتے ہیں پیریڈز کا آنا، یہ لال رنگ اسی کو ظاہر کر رہا ہے۔ اس کے بعد دوسرا حصہ ہے ابتدائی غیر زرخیزی۔ یاد رہے کہ اس میں گردن رحم کا منہ بند ہے اور عورت حاملہ نہیں ہو سکتی، یہ غیر زرخیزی کا دورانیہ ہے، اور اس میں نہ کوئی ایگ بننا شروع ہوا ہے اور نہ ہی کوئی ایسی پروڈکشن ابھی شروع ہوئی ہے، اس لیے یہ غیر زرخیزی کا ہے۔ اور یہ سفید حصہ جو ہے، یہاں سے زرخیزی کا آغاز ہوتا ہے اور وہ پیک ڈے تک پہنچتا ہے، اور پیک ڈے کے بعد 1 2 3 یہ دن بھی زرخیزی کے ہیں، کیونکہ اس میں ایگ جو ہے وہ فلی میچور ہوتا ہے، وہ ٹوٹتا ہے اور پھر ٹوٹنے کے بعد وہ ٹیوب میں جاتا ہے۔ تو یہ حصہ بھی زرخیزی کا ہے، اور یہ جو چوتھے دن سے لے کے نئی ماہواری کے آنے تک کا جو دورانیہ ہے، جو مکمل غیر زرخیزی کا دورانیہ ہے، وہ بھی غیر زرخیز ہے۔ تو زرخیزی اور غیر زرخیزی کے دن ماہواری سائیکل میں بکھرے پڑے ہیں، کچھ انڈا نکلنے سے پہلے کے دن ہیں اور کچھ انڈا نکلنے کے بعد کے دن ہیں۔